देखियो गालिब से घर उलझा कोई है, काफिर खुला और वली पोशीदा। और इमरान खान के गैर शरई निकाह केस में फाजिल अदालत जो भी फैसला देगी वो तो बिल्कुल बसरो चश्म तस्लीम किया जाएगा। और ये बड़ी ही अच्छी बात है कि गैर शरई निकाह का केस लग गया। अगर किसी ने भी ऐसा किया है, भले इमरान खान या बुशरा बीबी ने, और वो ओन चौधरी साहब ने और मुफ्ती सईद ने जिसने निकाह पढ़वाया था, उनके स्टेटमेंट्स क्या हैं वो जरा एक उस पर एक तायराना नजर डाल लेते हैं, फिर इसकी दूसरी जहाद पे डायमेंशंस पे बात करेंगे। वो यूं है जी कि उन चौधरी साहब कहते हैं कि पहले जब निकाह हुआ तो मुफ्ती सईद ने पढ़वाया, तो जनाब उसके बाद मीडिया में ये खबरें गर्दिश करने लगी कि ये दौरान इद्दत हुआ है। और जब और फिर उन्होंने खामोशी इख्तियार कर ली और इमरान खान साहब ने उन्हें कहा कि आप खामोश रहें उन चौधरी वगैरह को, और जब इद्दत पूरी हो जाएगी तो हम दोबारा निकाह कर लेंगे। यानी ओन चौधरी ये जानते थे कि दौरान इद्दत निकाह हुआ बकौल ओन चौधरी। और जब दूसरी दफा निकाह पढ़वाया गया तो बकौल ओन चौधरी जो उन्होंने फाजिल अदालत को बयान दिया है, वो ये कहते हैं कि वो वीडियो भी मौजूद है और वो मैं और जुल्फी बुखारी उसमें गवाह थे। यानी उन्हें पहले ये पता था बकौल उनके के दौरान इद्दत निकाह हुआ, फिर भी वो दूसरे निकाह में गवाह बने। और मुफ्ती सईद ये कहते हैं कि इमरान खान से मेरी अच्छी साहब सलामत थी, उन्होंने मुझे कहा कि वहां लाहौर जाके डिफेंस में निकाह पढ़वा दें। तो मैंने बुशरा बीबी से पूछा और उनकी बहनों से पूछा कि तमाम शरई लवाजमत पूरे हैं, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल पूरे हैं, और निकाह पढ़वा दिया। और फाजिल जज की तरफ से जब ये पूछा गया कि क्या आपने बुशरा बीबी से ये पूछा था कि वो उनकी इद्दत पूरी हो चुकी, तो उन्होंने कहा कि जनाब ऐसे सवाल हमारे यहाँ नहीं किए जाते। और उसके बाद फिर से वो कहते हैं कि जब मुझे दोबारा राब्ता किया गया, मुझसे तो बताया गया कि पहला निकाह दौरान इद्दत हुआ था, तो दोबारा हमारा निकाह पढ़वा दिया जाए। और वो दोबारा निकाह भी उन्होंने पढ़वा दिया। यानी वो भी जानते थे कि पहले दौरान इद्दत निकाह हुआ और दूसरा निकाह भी उन्होंने पढ़वा दिया, फिर भी वो मुफ्ती हैं, जनाब आलिम दीन हैं। और अब जरा दीगर एस्पेक्ट्स की तरफ आ जाइए। अगर हम मोहम्मदन लॉ को देखें तो उसमें सेकंड चैप्टर है जो मैरिज, उसका जो सब चैप्टर है 2, 3, उसमें ये लिखा है कि जो निकाह दौरान इद्दा होगा वो फासद मुतसव्वर होगा। यानी फासद यानी फासद निकाह के मुतल्लिक यानी गलत निकाह। मुख्तलिफ फतावा मौजूद हैं, अहले सुन्नत जमात के फतावा हैं, जामिया बनोरिया के फतावा हैं, मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं, मगर ये है कि उसे बातिल करार दिया जाता है। और जो बातिल तो कई उलमा कराम ये कहते हैं फतावा में अहले सुन्नत के भी कि फिर वो दौरान इद्दत किया हुआ निकाह ज़ना मुतसव्वर होगा। अब ये ओन चौधरी साहब और ये मुफ्ती सईद साहब, जब इन्हें ये पता था कि पहला निकाह अगर हम मान लें, ये डिटरमाइन, ये डिसीजन तो फाजिल अदालत करेगी कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने निकाह उनका फासिक था या उन्होंने दौरान इद्दत हुआ था या नहीं। मगर ये लोग अपने स्टेटमेंट्स जो दे रहे हैं वहां से ये जाहिर हो रहा है कि नहीं पता था कि दौरान इद्दत निकाह हुआ, तो फिर ये कहां स्टैंड करते हैं। मैं आपको बताता चलूं कि सबसे पहले सुप्रीम लॉ तो हमारा कुरान है, और कुरानुल फुरकान में ये लिखा है सूरह मायदा की आयत नंबर 2 में कि नेकी के कामों में और नेकी और भलाई के कामों में आपस में मदद करो और जुल्म और बुराई के कामों में एक दूसरे से ताउन ना करो। और इससे बड़ी बुराई क्या है जनाब कि मुख्तलिफ फतावा कराम ये कहते हैं कि दौरान इद्दत किया हुआ निकाह ज़ना मुतसव्वर होगा और उसकी कोई स्टैंडिंग नहीं होगी। अगर उससे कोई औलाद भी होती है तो जुल्फी बुखारी साहब और मुफ्ती सईद साहब कहां स्टैंड करते हैं, जो उन्होंने कुरानिक अहकामात को रद्द करते हुए इमरान खान की दौरान इद्दत निकाह पे खामोशी को इख्तियार किए रखा, और आज उठ करके आकर के वो गवाह बन गए हैं कि जनाब ये निकाह गैर शरई हुआ है। तब वो शरीयत को उन्होंने कैसे वो खत पस पुष्ट डाल दिया। अब मैं आपसे सवाल ये करता हूं कि जो ब्रॉदल हाउसेस हैं यानी कहबा खाने हैं, जो लोग आज के जमाने में कहबा खाने, वो मॉडर्न होटल्स हैं जहां पे कमरे किराए पे दिए जाते हैं। अब जरा गौर से जरा सुनिए, दिमाग के रोजन खोल के। एक होटल का मालिक है, वो नहीं जानता कि जनाब लड़की और लड़का अंदर जाके क्या करेंगे, कि आया वो जना के मुर्तकिब होंगे या कुछ और वो बातचीत करेंगे, कोई प्राइवेसी है। मगर जब पुलिस पार्टी वहां अगर वो बिल्कुल हकायक और कराइन के मुताबिक अमल करे तो वो उस पे ये एफआईआर काटी जाती है कि ये बंदा एक ब्रॉथल चला रहा है, कैबा चला रहा है। यानी
وہ ان کا جو مافی الضمیر ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اس بندے کو پتا تھا کہ یہاں پہ غیر شرعی کام ہو رہا ہے، نو عمر جوڑے یا عمر رسیدہ جوڑے بھی، سن رسیدہ جوڑے بھی جا کر کے کیا کرتے ہیں، اس کے نوٹس میں تھا اور وہ خاموش رہا، تو اس پہ یہ لیبل لگا دیا جاتا ہے، اور لگانا چاہیے کہ یہ براثل چلاتا ہے، یہ ایک قہبہ خانہ چلاتا ہے۔ تو پھر بھائی اگر اون چودھری کو یہ پتا تھا، مفتی سعید نے یہ اقرار کیا کہ مجھے پہلے نکاح کا نہیں تھا پتا، دوران عدت ہوا ہے، مگر دوسرا نکاح میں نے جب پڑھوایا تو اس سے پہلے مجھے بتایا گیا کہ دوبارہ نکاح اس لیے پڑھانا کہ پہلا نکاح دوران عدت ہوا تھا۔ اور اون چودھری خود کہتے ہیں عمران خان نے مجھے یہ کہا کہ جناب کوئی بات نہیں، آپ لوگ خاموش رہیں، ہم عدت گزرنے کے بعد دوبارہ نکاح پڑھوا لیں گے۔ تو گویا یہ دونوں افراد زنا کروانے کے مرتکب ٹھہرے۔ اگر عمران خان کا نکاح فاسد باطل ہے اور مختلف فتاوی قرآن کے مطابق اس ڈیوریشن میں، عدت پوری نہ ہونے کے ڈیوریشن میں اگر دخول ہوتا ہے، یہ میں آپ کو اسلامی ٹرمینالوجی بتا رہا ہوں، یعنی ہم بستری مباشرت ہوتی ہے ان میاں بیوی میں جو دوران عدت نکاح کرتے ہیں، تو اسے زنا تصور کیا جائے گا۔ تو پھر اگر ہم ایک ہوٹل والے پہ جو کمرے دیتا ہے اس پہ ہم یہ لیبل لگاتے ہیں، اور لگانا چاہیے کہ یہ براثل چلاتا ہے، یہ قہبہ خانہ چلاتا ہے، تو پھر ہم اون چودھری اور مفتی سعید کو ہم کہاں دیکھیں گے، اور قانون کی نظر میں یہ کہاں جائیں گے، اور شریعت کے قانون کی نظر میں کہاں جائیں گے۔ اور شریعہ کوڈ جس نے کیسٹریشن یعنی نس بندی، جو عمران خان کے دور حکومت میں ایک پرپوزل آیا تھا نیشنل اسمبلی میں کہ جناب اسے پاس کیا جائے، جو مائنر کے ساتھ یا زیادتی کا مرتکب ہوگا کسی خاتون کے ساتھ تو اس کی نس بندی کر دی جائے گی، یعنی نامرد بنا دیا جائے گا۔ تو اس پہ اسلامی نظریاتی کونسل قبلہ ایاز صاحب ان کے چیئرمین سامنے آ گئے تھے، وہ آج بھی وہاں پہ پینڈنگ ہے۔ آج اسلامی نظریاتی کونسل کو اس پہ ایک قدم بڑھ کے آگے آنا چاہیے کہ دو لوگ اٹھ کر کے خود یہ مان رہے ہیں کہ ان کے علم میں تھا کہ نکاح جناب دوران عدت ہوا، اور اس کے باوجود انہوں نے خاموشی اختیار رکھی، اور دوسرے شخص نے جو خود کو مفتی کہتے ہیں نہ صرف خاموشی برقرار رکھی جبکہ دوسرا نکاح بھی پڑھوا دیا۔ بات پھر وہی ہے، اگر عمران خان اور بشرا بی بی نے یہ کیا ہے تو انہیں سزا ضرور ملنی چاہیے، مگر یہ لوگ جو دم سادے بیٹھے تھے اور آج ہیرو بن کے سامنے آ گئے ہیں، کیا یہ ہیرو ہیں یا اسلامک پوائنٹ آف ویو سے یہ زیرو ہیں، بلکہ گناہگار ہیں، ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے۔ اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا مختلف فتاوی کرام یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر دوران عدت نکاح ہوا تو اسے فاسد تصور کیا جائے گا، اور عدت گزرنے کے بعد اگر وہ خاتون اسی شخص سے نکاح کرنا چاہتی ہے جس کے ساتھ اس نے نکاح فاسد کیا ہے تو اس کی بھی پروویژن موجود ہے کہ وہ کر سکتی ہے۔ تو ابھی اس کے متعلق تو مختلف آ رہا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ فاضل کورٹ کیا فیصلہ دے گی، مگر ہمارے قانون کو، ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو اور فیڈرل شریعہ کورٹ کو اس کا نوٹس ضرور لینا چاہیے کہ یہ دو اشخاص جنہوں نے جانتے بوجھتے یہ کیا اور خاموشی اختیار کی، ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے۔